पिछले 5 साल एक ईंट नहीं लगाई ऐन से इमरान और ऐन से उस्मान ने कि वो जो कहता था कि कुछ नहीं होता, अब वो रोता है तो चुप नहीं होता। बिलावल भुट्टो जरदारी कहता है कि मैंने शेर का शिकार करना है, अभी इतने बड़े नहीं हुए, अभी इतने बड़े। तुम एक पार्टी के चेयरमैन होगे तो अपने घर पे होगे। इस हल्के में एक फ्यूडल लॉर्ड आया है कराची से, एक वडेरा आया है कराची से, और वो वडेरा इब्ने वडेरा है, और नवाज शरीफ ने अपना एक कारकुन, अपना एक सिपाही उसके मुकाबले में मैदान में उतारा है कि मुझे कौमी असेंबली के उस इंतखाब में हिस्सा लेने का मौका मिला जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब भी बतौर कैंडिडेट हिस्सा ले रहे हैं, और आपका वोट जो डलेगा NA 127 में, उससे इंशाल्लाह ताला आप जब मुझे मुंतखब करेंगे तो फिर अगला वोट जो है वो नवाज शरीफ साहब को जाएगा और वो चौथी बार इस मुल्क के वजीर आज़म मुंतखब होंगे। इस हल्के में एक फ्यूडल लॉर्ड आया है कराची से, एक वडेरा आया है कराची से, और वो वडेरा इब्ने वडेरा है, और नवाज शरीफ ने अपना एक कारकुन, अपना एक सिपाही उसके मुकाबले में मैदान में उतारा है। ये हल्का नवाज शरीफ का, मुस्लिम लीग नून का हमेशा गढ़ रहा है। आप अगर इसके तूलो अर्ज में फिरें तो आपको यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन नजर आएगी, आपको मेट्रो बस नजर आएगी, आपको इस हल्के के साथ ही रिंग रोड नजर आएगी, आपको जनरल हॉस्पिटल नजर आएगा, आपको शंघाई ब्रिज नजर आएगा, आपको लाहौर ब्रिज नजर आएगा। आप जहां जहां जाएंगे इस हल्के में हर जगह आपको मुस्लिम लीग नून के तामीर और तरक्की के निशान नजर आएंगे। और मैं आपको बताऊं कि ये तामीर और तरक्की जो हमने अपना खून पसीना देकर की, पिछले 5 साल एक ईंट नहीं लगाई ऐन से इमरान और ऐन से उस्मान ने। आज उस शख्स को जिसका नाम उस्मान बुज़दार था, जिसको पंजाब पे मुसल्लत किया गया था, आज वो ढूंढे से नहीं मिलता, आज वो कहीं नजर नहीं आता। हम जो प्रोजेक्ट लगा के गए थे उनकी मुरम्मत ही कर लेते, उनको मेंटेन ही कर लेते। इन्होंने ना उनको मेंटेन किया, ना कोई नया प्रोजेक्ट लगाया। नवाज शरीफ साहब का क्या विजन है? नवाज शरीफ साहब मईशत के पहिए को चलाना जानते हैं। जब भी नवाज शरीफ साहब आते हैं, चीन से, तुर्की से इन्वेस्टमेंट आती है। जब भी नवाज शरीफ साहब आते हैं तो वो प्रोजेक्ट लगाते हैं जिससे मईशत का पहिया घूमता है। ये एक प्रोजेक्ट लगा है मेट्रो बस, इसमें सरिया भी लगा है, सीमेंट भी लगा है, बजरी भी लगी है, बसें भी आई हैं, IT के सिस्टम भी लगे हैं, कई फैक्ट्रियां चली हैं। इसके पीछे मजदूर खुशहाल हुआ है, फैक्ट्री का मालिक खुशहाल हुआ है। जब लोगों की जेबों में पैसा आता है, उनकी कुव्वत खरीद बढ़ती है, तो दुकानदार खुशहाल होता है, बिजनेसमैन खुशहाल होता है। और ये नवाज शरीफ है जो मईशत का पहिया चलाने का माहिर है। 1990 की दहाई में नवाज शरीफ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट लेके आए थे। 90 की दहाई में नवाज शरीफ फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट लेके आए थे। उससे पहले यहां पे चुंगी टैक्स होता था, उससे पहले ट्रैवलर चेक होते थे, रुपया डॉलर में कन्वर्ट नहीं हो सकता था। तो ये नवाज शरीफ हैं जिसने हमेशा मईशत को बहाल किया। और मुझे फख्र है कि 2018 में हम पेट्रोल 63 रुपए पे छोड़ के गए, हम आटा 35 रुपए पे छोड़ के गए, हम बिजली 12 रुपए यूनिट छोड़ के गए, और फिर वो 9 मई वाले आए। वो 9 मई वाले जिनके इस हल्के में 2 उम्मीदवार हैं, ज़हीर अब्बास खोखर साहब भी और शबीर गुज्जर साहब भी। और ये बड़के मारते थे 9 मई वाले और कहते थे हम हमले करेंगे, अपनी सियासत की खातिर मुल्क की दफा पे हमले करेंगे, शोहदा की यादगारों को मस्मार करेंगे।
ہم اس ملک کی سالمیت داؤ پہ لگائیں گے، تو وہ اردو کا شعر ہے کہ وہ جو کہتا تھا کہ کچھ نہیں ہوتا، اب وہ روتا ہے تو چپ نہیں ہوتا۔ تو یہ مجھے مشاہد اللہ خان صاحب بھی یاد آتے ہیں مرحوم، وہ کہا کرتے تھے یہ روئیں گے، ان کے آنسو نکلیں گے اور ان کو چپ کرانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اپنے اقتدار کے دور میں لوگوں کو جیلوں میں ڈالنے والے، جھوٹے منشیات کے کیس بنانے والے سب سے بڑے قومی مجرم اس لیے ہیں کہ وہ مہنگائی، بے روزگاری، غربت اور افلاس چھوڑ کے گئے ہیں اس ملک کے اندر۔ نواز شریف کے پاکستان کو، روشن پاکستان کو، ہنستے بستے پاکستان کو اجاڑنے والے یہ تحریک انصاف والے ہیں۔ وہ 9 مئی والے ہیں، ہم 28 مئی والے ہیں۔ ہمارے لیڈر نے ملک کی دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا۔ 28 مئی کو چاغی پہاڑ پر نعرہ تکبیر بلند کیا تھا اور وہ مسلمان دنیا کا پہلا ایٹم بم بنایا، اور بھارت نے 5 ایٹمی دھماکے کیے تھے، میرے لیڈر نے 6 کر کے جواب دیا اس کا۔ اور میں بلاول بھٹو زرداری آج کل مناظرے کے چیلنج دیتے پھر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کہتا ہے کہ میں نے شیر کا شکار کرنا ہے، ابھی اتنے بڑے نہیں ہوئے، میں اس حلقے کی گلیوں میں، کوچوں میں، بازاروں میں، تھڑوں میں، محلوں میں جگہ جگہ جاتا ہوں۔ میں تو ایک سیاسی کارکن ہوں، تم ایک پارٹی کے چیئرمین ہوگے تو اپنے گھر پہ ہوگے۔ میں اس کو کہنا چاہتا ہوں، یہ کہتا ہے 300 یونٹ بجلی مفت دینی ہے، یہ کرپشن کے بادشاہ ہیں، انہوں نے 300 یونٹ تو کیا، انہوں نے لوگوں کی جیبوں سے 300 روپے بھی نکالنے لے، میری بات یاد رکھنا۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جب 2013 میں ہمیں حکومت ملی تو 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی، 1 گھنٹہ بجلی آتی تھی، 1 گھنٹہ جاتی تھی، معیشت کو 500 ارب روپے کا سالانہ نقصان تھا۔ تو لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کس نے کیا تھا؟ کس نے کیا؟ اگر لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ نواز شریف نے کیا تو یہ اپنے دور میں کیوں نہیں کر سکے؟ 2008 سے 13 کے دور کو مت بھولیے گا، انہوں نے مہنگائی میں بھی اضافہ کیا، لوڈ شیڈنگ میں 1 میگا واٹ بجلی نہیں لگا سکے یہ 300 یونٹ والے صاحب جو لاہور میں پھر رہے ہیں۔ اور بیٹا لائیو جانا نہ کریں۔ اور جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب کراچی کا امن خراب ہوا، بوری بند لاشیں ملنے لگی، بھتہ خوری ہونے لگی، ڈکیتیاں، قتل ہونے لگے، تو کراچی کا امن بحال کرنے کے لیے قوم نے کس کو آواز دی تھی؟ نواز شریف کو آواز دی تھی۔ اللہ کے فضل سے کراچی کا امن نواز شریف بحال کرے، کراچی کی روشنیاں نواز شریف بحال کرے، کراچی کے لوگ ٹیکس دیتے ہیں، کراچی ہماری معیشت کے فروغ میں بہت کنٹریبیوٹ کرتا ہے۔